लाहौर की एक निजी यूनिवर्सिटी लम्स में बच्चों के साथ, नौजवानों के साथ इंटरेक्शन के लिए गए। वहाँ किए गए सवालात ने मुल्क की सतह पर एक बहस छेड़ दी है। कुछ की राय है कि ये सवाल नहायत बदतमीज़ाना थे और इनमें लो इंटेलेक्ट के सवाल थे, पर्सनल हिटिंग थी, उनमें कोई काम का सवाल नहीं बल्कि ज़ाती तौर पर प्राइम मिनिस्टर को ज़िच करने की कोशिश थी बच्चों की तरफ से। एक राय है कि नौजवान नस्ल बहुत बदतमीज़ होती जा रही है। ख़ुद प्राइम मिनिस्टर ने भी ट्विटर पे होने वाली बदतमीज़ी का वहाँ पर जिक्र किया। दूसरी राय थी कि बच्चों के सवाल बहुत क्रिटिकल थे। उन्होंने आज के हालात के मुताबिक प्राइम मिनिस्टर से बहुत क्रिटिकल सवाल किए और प्राइम मिनिस्टर को उन क्रिटिकल सवालात को माइंड नहीं करना चाहिए और उनका जवाब देना चाहिए और कौम को भी क्रिटिकल सवाल सुनने की हिम्मत करनी चाहिए और बच्चों को सराहना चाहिए। एक तरफ बात है कि बदतमीज़ाना सवाल थे, बच्चों को समझाना चाहिए कि बदतमीज़ी नहीं करते। एक तरफ सवाल है कि हिम्मत की है बच्चों ने और उन्हें ऐसे सवाल करने चाहिए। दोनों राय मैंने आपके सामने रख दी हैं, अपनी कोई राय नहीं दी है क्योंकि प्रोग्राम आमिर साहब से शुरू करते हैं, पहली राय उनकी रखते हैं, नहीं तो वो बोर भी होने लग जाते हैं प्रोग्राम में, इसलिए पहले उनसे शुरू करते हैं। आमिर साहब, सवालात ने आपको बोर तो नहीं किया? देखें, अगर तो जो बच्चों ने सवाल किए हैं उनकी कोई तफसील हमें पता होती तो फिर तो मैं बिल्कुल ना बोर होता। अभी भी नहीं हो रहा हूँ क्योंकि इफ़ यू लुक एट इट तो एक प्राइम मिनिस्टर का यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के साथ मिलना वैसे तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन उसके ऊपर जो बहस छिड़ी है मुझे उसकी एक्चुअली समझ नहीं आ रही। पहली बात तो ये है कि बदतमीज़ी तो किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं होनी चाहिए और अगर कोई बदतमीज़ी करता है किसी भी लेवल के ऊपर, वो सियासत में या वो वैसे समाजी अपने ताल्लुकात के अंदर, तो उसकी हमेशा मज़म्मत ही करनी चाहिए। लेकिन हम किस चीज़ को बदतमीज़ी कहते हैं और किस चीज़ को नहीं बदतमीज़ी कहते हैं, मेरा ख़्याल है इसके ऊपर भी पाकिस्तान के अंदर राय मुनक़सिम है। पीटीआई के सपोर्टर्स की तरफ से हमने देखा कि वो जिस तरह की भी ज़बान इस्तेमाल करें और वो जिस तरह की भी बातें करें, उनकी क़यादत हमें हमेशा उनसे खुश ही नज़र आई है और उन्होंने उसको उनकी हर किस्म की गुफ्तगू को पीटीआई की हिमायत ही समझा है, उसमें तमीज़ या बदतमीज़ी का एलिमेंट नहीं ढूंढा। जबकि दूसरी सियासी जमातों के अंदर निस्बतन हमें ये चीज़ कम नज़र आती है। जहाँ तक ये दूसरी तरफ है इस बहस का, ये बग़ैर जाने हुए कि वो सवालात एग्जैक्टली क्या थे जो प्राइम मिनिस्टर से किए गए, अदर दैन कि उनके वक्त के ऊपर ना आने के ऊपर जो बच्चों को एतराज़ था कि हम 50 मिनट से आपका इंतज़ार करें और आपने इतनी देर क्यों लगाई। इसके अलावा हमें कोई ख़ास तफसील नहीं पता कि उन्होंने क्या सवाल किए हैं। लेकिन जहाँ तक ये चीज़ के बच्चों ने सवाल बड़े क्रिटिकल किए हैं और प्राइम मिनिस्टर को शायद वो बात अच्छी नहीं लगी, तो देखें ये तो बड़ी ही अच्छी बात है अगर हमारी नौजवान नस्ल जो है वो क्रिटिकल सवाल कर रही है। लेकिन जब तक हमें उनकी तफसील नहीं पता मुज़म्मिल, हम कैसे ये फैसला कर सकते हैं कि वो इंटेलेक्चुअली लो कैलिबर के सवाल थे या वो जेन्युइनली क्रिटिकल सवाल थे जिनका पाकिस्तान की सियासी मुस्तकबिल से बराह रास्त वास्ता था। सो ओवरऑल मैं यही कह सकता हूँ कि एक केयर टेकर गवर्नमेंट, हम उसको जितना मर्जी भी एम्पावर कर दें, हम उसकी जितनी मर्जी जिम्मेदारियाँ उसके कंधे पे डालते होती वो केयर टेकर गवर्नमेंट ही है। और मेरा ख्याल है कि शायद इस बात का एहसास हुआ होगा निगरान वज़ीर आज़म को हमारे कि जिस लहजे में उनसे बात हो रही है, जिस तरह की उनसे बातें हो रही हैं, शायद उनको इतनी सीरियसली या इतनी संजीदगी से नहीं लिया जा रहा जो उनके ओहदे के मुताबिक उनको लिया जाना चाहिए। बहरहाल सवालों की तफसील जब तक हमें मालूम ना हो जाए कि वो क्या थी और प्राइम मिनिस्टर ने उनके क्या जवाब दिए, इससे ज़्यादा कुछ कहना मेरा ख्याल है, क्या आप ज़्यादा से ज़्यादा से क्या कह सकते हैं? अंबर लाइव चला लम्स का ये सवालात का सेशन बहुत से चैनल्स पे, सवालात भी सबने देखे और जवाब भी सोशल मीडिया पर भी लाइव चला। लेकिन अंबर देखिए ना, सवालात तो बहुत सारे वहाँ हुए, एक सवाल तो सिर्फ वक्त का तो नहीं हुआ, आप क्यों आए ये भी सवाल हुआ, इलेक्शन ना होने पर भी सवाल हुआ और भी बहुत से ऐसे सवालात हुए जिस पर प्राइम मिनिस्टर ने एंगर मैनेजमेंट की भी बात की। आपको ओवरऑल देखिए ना, पाकिस्तान की प्रेस्टीजियस यूनिवर्सिटी है, वहाँ के लायक तरीन बच्चे वहाँ जाते हैं और हमारी क्रीम है, हमारे होनहार और जो सबसे ज़हीन बच्चे हैं वो उस जगह बैठे हुए थे।
تو ہماری آپ کہہ لیں کہ ہمارا تو آکسفورڈ اور ہارورڈ لمز ہی ہے نا جی، تو ہمارا تو بیسٹ بچے وہاں بیٹھے تھے. آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کا بیسٹ برین ریپلیکیٹ ہوا ہے ان سوالات سے، اور ہمارا یہی بیسٹ برین تھا جو ان سوالات سے باہر آیا؟ مزمل دیکھیں، میرے خیال میں کہ ایک سوال جو میرے ذہن میں تھا شاید ملتا جلتا ہے کہ نگراں وزیر اعظم، میرے خیال میں کہ اچھی بات ہے کہ وہ طلباء کے پاس جا رہے ہیں، یونیورسٹیز کے پاس جا رہے ہیں، لیکن یہ ایک ہی یونیورسٹی ہے، لائیو کیوں چلا، اس یونیورسٹی کا کیوں انتخاب کیا گیا، اس سے کیا حاصل کرنا چاہ رہے تھے، کیا ذہن سازی کنونس کرنا چاہ رہے تھے، واز ہی ٹرائنگ ٹو گیٹ اے پلس کہ جو تعلیم یافتہ اور خاص طور پر اگر لمز کی بات کریں، ظاہر ایک طبقے کے سے تعلق ان کا ہے، ان کی کیا سوچ ہے. میرے خیال میں کہ یہ بھی مجھے واضح نہیں ہے کہ نگراں وزیر اعظم کو کیا ضرورت محسوس ہو رہی تھی کہ ایک یونیورسٹی میں جا کر جو لائیو اس کا سوال جواب کا سیشن چلے وہ کیوں چلنا چاہیے. پبلک ریلیشنز کی ضرورت ہے کیا نگراں وزیر اعظم کو یا نگراں کابینہ کو؟ تو ایک سوال تو یہ بنتا ہے. دوسرا میرے خیال میں کہ کیا یہ سلسلہ آگے بھی بڑھے گا، کیا مختلف یونیورسٹیز میں جائیں گے نگراں وزیر اعظم، تاکہ اگر یہ 2-3 وجوہات کی بنا پر لمز گئے تھے تو یہی اور بھی دیگر یونیورسٹیز اور بھی شہروں میں کریں گے، پاکستان بھر میں کریں گے. اور پھر یہ سوال پھر بنے گا آخر ضرورت کیا ہے، پبلک ریلیشنز کی کیا ضرورت ہے نگراں وزیر اعظم کو. یہ تو چلیں اس کا سوال کا جواب مجھے واضح نہیں ہے، لیکن میرے خیال میں شاید کاکڑ صاحب سے صحافیوں نے بھی یہی سوال کیا. دوسرا جو آپ نے سوال کیا تھا سوالوں کا معیار، یہ کریم ہے یونیورسٹیز کی، آپ نے یہ پوچھا. میرے خیال میں کہ جو اندازہ مجھے ہوا سوال اور جواب سے، سوالوں سے خاص طور پر، کہ کیونکہ یہ ایسی یونیورسٹی ہے جہاں خاص طبقے سے تعلق رکھتے ہیں بچے زیادہ تر، تو ان میں اتنا اعتماد ہے کہ وہ اس قسم کے سوال پوچھیں، آپ کو اچھے لگیں یا برے لگیں. اگر آپ 50 منٹ لیٹ ہیں تو ظاہر بنتا ہے، سوال تو بنتا ہے، اس کا جواب اگر بے شک اس وقت تو وزیر اعظم نے یہی کہہ دیا کہ کابینہ کی میٹنگ تھی اور پھر میں ظاہر ہے وہ فیصلے اہم ہوتے ہیں اس لیے میں دیر سے آیا، لیکن یہ سوال تو بنتا ہے. اور میرے خیال میں کہ اگر بچے بھی اتنا ہی رسپیکٹ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں نگراں وزیر اعظم سے جو وہ اس سیمینار میں، اس سیشن میں اپنا وقت دے کر کر رہے ہیں، تو یہ اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے. بلکہ میں کہوں گی کہ یہی ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے کہ جو بھی لوگ عہدے پہ فائز ہوتے ہیں وہ ہمیں سرو کرنے کے لیے ہوتے ہیں، اور اگر وہ ہماری یعنی کہ شہریوں کی، طلباء کی رسپیکٹ نہ کریں تو پھر ہمیں پوچھنا تو چاہیے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور پھر میں کہوں گی دوسرا، یہ کانفیڈنس آپ کو ان بچوں میں تو نظر آ رہا تھا کہ انہوں نے ایسے سوال پوچھے. اور یونیورسٹیز میں بہت ذہین بچے ہیں، میں آج کل کوئٹہ میں ہوں اور یونیورسٹیز سے ہی انگیجمنٹ کر رہی ہوں، طلباء سے کر رہی ہوں، اور بہت اچھے سوال پوچھے جاتے ہیں. لیکن میں سوچتی ہوں کہ اگر شاید ان کا وہ کلاس ہوتا، کیا ان میں کتنے کانفیڈنس دیا جاتا کرٹیکل سوال کرنے کا. دوسرا ایک اور ہے کہ یہ نسل جس کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ سوال پوچھنے سے رکتے نہیں ہیں اور یہ اس طرح کے ہی سوال کرتے ہیں. اور شاید ہم جب پرانے ہو جاتے ہیں، پرانی نسل کے ہو جاتے ہیں، تو ہمیں بدتمیزی لگتی ہے، اور یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے. بچوں کو سوال کرنے کا بھی حق ہے، بدتمیزی سے تو نہیں کرنے کی ضرورت ہے. مجھے اتنی زیادہ کوئی بدتمیزی بھی نہیں تھی، رسپیکٹ سے ہی پوچھے گئے تھے. لیکن ہم کنفیوز رہتے ہیں کہ اگر کوئی تنقیدی سوال ہو اس کو بدتمیزی سمجھتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ نوجوان نسل کو تو حق ہی نہیں ہے اس طرح کے سوال کرنے کا. یہ کس قسم کی سوچ ہے؟ یہ وہی سوچ ہے جس سے ہم سمجھتے ہیں کہ یونیورسٹی سے جو بچے نکلیں گے، بجائے کہ وہ کرٹیکل تھنکرز ہوں، انوویٹرز ہوں، وہ آگے نکل کر وہ پھر آپ کو وہی لوگ نظر آتے ہیں جو یس کرتے ہیں اور خود سوچنے کی صلاحیت نہیں رکھتے. سو یہ کرٹیکل تھنکنگ ضروری ہے، اور ظاہر ہے آپ پالش آتی ہے کچھ وقت کے ساتھ، ایج کے ساتھ، لیکن یہ بنیاد اچھی ہے کہ اگر آپ کو اتنا کانفیڈنس ہو سخت سوال کرنے کا، اور جو آپ کے ذہن میں آ رہا ہے وہ پوچھنے کا جواب. اور میں کہوں گی آخری بات یہ کہوں کہ چلیں، میں ظاہر ہے مجھے نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ کیوں نگراں وزیر اعظم اس یونیورسٹی گئے اور کیا وہ باقی یونیورسٹی دیں گے، لیکن اچھی بات ہے کہ وہ سامنا تو کر رہے تھے، جواب دینے کی کوشش کر رہے تھے.
اینڈ آئی تھنک لاسٹلی آئی تھنک انٹرسٹنگ بات یہ ہے اور یہ شاید سوچنے کی بھی ضرورت ہے کہ جو زیادہ اس میں جو کلپس وائرل ہوئے ہیں وہ سوالات کے ہوئے ہیں.